पहुंचना मुमकिन है। गोरे उनसे मशवरे ले रहे होते हैं। एक साइंटिस्ट का मैंने इंटरव्यू लिया था ना, टॉप 10 साइंटिस्ट में उनका शुमार होता है, मैंने पॉडकास्ट की उनके साथ, वो हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह से बैठ थे। तो ऐसे लोगों को देख के खुदा की कसम खुशी होती है। ये लोग हैं दीन को रिप्रेजेंट करते हैं, ये दीन के नुमाइंदे बनते हैं। लोग कहेंगे यार दीन अपाहज बनना नहीं सिखाता, दीन मेहनत सिखाता है, लेकिन मेजॉरिटी की हालत ऐसी है, कमबख्तों के आदमी कहता है तुम और बदनाम कर रहे हो दीन को। तबलीग में जाने वाले के नहीं, दो तरह के तबलीग में लोग जाते हैं। एक तो वो होते हैं जिनको दीन सीखने का शौक होता है, वो जाते हैं, जैसे पहले बहुत लोग इस तरह जाया करते थे, अब भी हैं बहुत से, ये तबलीग के जो अकाबिर हैं वो जाते हैं, मेहनत, तहज्जुद और अपने काम को फोकस करना। एक पता है कौन से होते हैं, बोर हो रहे हैं पढ़े पढ़े, अब घर में अब्बा की तरफ से ताने मिलते हैं, कम वक्त पढ़ता नहीं है, काम भी नहीं आता, चले यार इज्तिमा आने वाला है 3 दिन के लिए, चले, दोस्तों का प्लान बनता है भाई चले 3 दिन के लिए हो जाए, ऐसे बात कर रहे होते हैं। चले यार चलते हैं, टिकट कटाते हैं, ट्रेन में जाएंगे, छुपा चक करती हुई ट्रेन, एंजॉय तो करते हैं ना आदमी सफर को, वहां जाएंगे, कुछ 2-4 बयान भी सुन लेंगे, फिर वहाँ हम तो भाई बड़े नालायक थे, अल्लाह माफ फरमाए, मदनी मस्जिद जाते थे, मेरा एक दोस्त था, तो अभी भी वो सुनते हैं मेरे बयान, तो ना समझते ना, अल्लाह माफ फरमाए, ये मोटिवेशन के लिए नहीं कह रहा कि आप भी ऐसा करें। मदनी मस्जिद में कब से इज्तिमा हो रहा है, मेरे वाले साहब तो तबलीगी थे, तो अब हमें क्या हुआ, मेरा दोस्त का नाम भी बता सकता हूँ, वो पकड़ा जाएगा बिला वजह, तो हम दोनों जाते थे कि चलो यार शब जुमा चलते हैं, वहाँ जाके बयान में बैठे, उसके बाद जवानी थी भाई, भूख भी बहुत टाइट लगती थी, अब पीसीओ किस्म के होटल खुले हुए मदनी मस्जिद, थोड़ा सा बयान सुना, ये कह के कि कुछ थोड़ा सा खा पी के बाकी बयान बाद में सुने, आए फिर इधर चपली कबाब खाया, दूसरे होटल में कुछ निहारी ट्राई मारी, उधर कुछ मीठा ट्राई मारा, उधर लिम्का ड्रिंक मैंने वहां से सीखा है, उससे पहले मुझे नहीं पता था लिम्का ड्रिंक नहीं होता, वो ठश करके जो बोतल खुलती है वो पेप्सी होती नहीं, लेकिन लगती कैसे है, 5 रुपए में आपको पेप्सी का जायका मिलेगा, उसमें अदरक का होता है वो, ऐसे करके ऐसा मजा आता था। तो वो सारा टाइम, एक तो रश इतना है, आने में इतना टाइम, जाने में इतना टाइम, उसके बाद वो शब जुमा की छाप भी लग गई, वापस आ रहे हैं एंजॉय कर रहे हैं। तो बहुत से तबलीगी ऐसे भी, वो तो अल्लाह एक तबलीगी बुजुर्ग को की उम्र में बरकत दे, वो मुझे फिर मदरसे की तरफ लेकर आ गए। जब मदरसे में आया तो मुझे लगा कि यहाँ वो माहौल, मुफ्ती रशीद अहमद साहब का मदरसा था, वहाँ वो माहौल था नहीं कि यहाँ से यूँ निकले, यूँ टन मारा, उधर कोशिश तो हमने वहाँ भी की, चाय वाय पीने में चला जाता था और लस्सी वस्सी पीने, लेकिन बहरहाल पढ़ाई का माहौल था, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती। तो अब दीनदार लोग क्या कर रहे हैं, तबलीग में भी बहुत से ऐसे लोग जा रहे हैं, माँ बाप को चाहिए बच्चों पर नजर रखें, ये दीन सीखने जा रहा है या टाइम पास करने जा रहा है, पढ़ाई को फोकस नहीं करते, सारी जिंदगी रोते हैं, फिर पढ़ते नहीं है, सारी जिंदगी खून के आंसू रोते हैं, माँ बाप भी और वो भी। मैं ऐसे बच्चों को जानता हूँ, माँ बाप ने तबलीग में, उन्होंने कहा हमने जाना है, चले गए, क्या कर रहे हो भाई तुम वहां जाके, टाइम ठीक है, बस वो खाने पीने का, वो बुजुर्गों की हिदायत के मुताबिक वो अमल ही नहीं, उसमें तबलीग का कसूर नहीं है, वो भाई हिदायत पर अमल ही नहीं कर रहे होते, 24 घंटे कोई निगरानी थोड़ी करेगा। तबलीग में तो बेसिक हिदायतें, कम खाना कम सोना, ये तो बुनियाद है तबलीग की, खाना भी कम और सोना भी कम, काम ज्यादा करना है। अब जो नालायक आदमी जाता है काम खाना काम सोना, हम सहरोजे के लिए गए तो हमारे साथ एक साहब आए, वो फजर के बाद सोते थे, 12 बजे उठते थे, फिर जोहर के बाद सो जाते, वो आए थे नुसरत के लिए, किसके लिए आए हुए थे, नुसरत के लिए, 12 बजे सोते, फिर मगरिब में उठते, फिर रात को गपशप लगाते, नुसरत के सिलसिले में आए हुए। तो मैंने उनसे कहा कि ये बड़ी जबरदस्त किस्म की नुसरत हो रही है, उन्होंने कहा यार वहां बैठ के टाइम जाया करते, उससे तो अच्छा था ना, उससे तो अच्छा था ना, ना भाई उससे अच्छा नहीं है, तबलीग लोगों को पोस्ती बनाने के लिए, उससे बेहतर है वहां टमाटर के रेडी लगा लेते। और सुने एक और केस, क्या क्या हो रहा है मार्केट में, इसमें तबलीग के बुजुर्गों का कसूर नहीं, हमारा कसूर है ना, उन्होंने तो बेचारों ने इतना अच्छा सेटअप बना दिया, आप उसको गलत यूज कर रहे हो, क्योंकि बहुत से लोग गलत यूज कर रहे हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ। बहुत से लोग इस चक्कर में जाते हैं कि हमने बीवी बच्चों की जिम्मेदारी से जान छुड़ा के भागो, वहां फ्री का तो वहां भी नहीं मिलता, लेकिन सस्ते में मिल जाता है। भाई 1 साल के लिए ट्रैवलिंग पर आप निकलो, ठीक ठाक खर्चा होता है, तबलीग में बरकत होती है, खर्चा कम हो जाता है। तो इस चक्कर, एक मुझे याद है एक दफा सरगोदा में मैं, एक साहब आए, कहने लगे, तबलीग वाले बैठे हुए थे, कहने लगे यार वो सहरोजा की जमात में जाना है, तो अमीर साहब ने कहा माशाल्लाह माशाल्लाह, कहने लगे नहीं एक शर्त है कि मरी की तरफ मेरी तश्कील कीजिएगा, क्योंकि गर्मी थी जून जुलाई की, हम जून जुलाई की छुट्टियों में जाते थे ना सरगोदा, तो कहाँ जाना है जी, मरी, ताकि थोड़ा सा ये गर्मी से, उस वक्त बहुत पुरानी बात है, ये 85-86 की बात होगी, मैं छोटा था, तो उस वक्त ज्यादा एयर कंडीशनों के घरों में मामूल नहीं था, तो कहाँ जा रहे हैं, ऐसे लोग भी हैं। तो आप अपने बारे में, अपने बच्चों के बारे में निगरानी करो कि टाइम भाग के तो नहीं जा रहे कहीं, यहाँ पे पढ़ाई से और स्कूल से और कॉलेज से और यूनिवर्सिटी से और सारी चीजों से, वो फिर ऐसा बच्चा ऐसा बिगड़ता है ना, उसको सुस्ती की आदत पड़ जाती है। और ऐसे ऐसे पोस्ती मेरे इल्म में है कि उन पोस्तियों की आप जिंदगी देखो, आप बोलोगे यार ना ये कमबख्त दीन के रहे, ना ये कमबख्त दुनिया के रहे। एक वाकया जहन में आया, बिल्कुल ही निकल गया, हाँ अभी वो वाकया हुआ ये कि एक पुराना वाकया, ये करीबन 7-8 साल हो गए होंगे इस वाकये। वो बंदा क्या था कि जी उसको जरूरत थी, उसकी गरीब आदमी था, मैंने उसके साथ थोड़ा ताउन किया, हर महीने मैं कुछ ताउन करता था, तो
پھر میں نے اس کو بولا یار تم جوان آدمی ہو, تمہیں زکوٰۃ کے پیسوں پہ نہیں پلنا چاہیے, میں تمہیں 1-2 ریڑیاں خرید دیتا ہوں, تم ٹماٹر خربوزہ وغیرہ لگاؤ. اس نے کہا ٹھیک ہے جی. میں نے اس کو زکوٰۃ سے ریڑھی خرید کے دے دی. کسی نے دیے ہوئے تھے زکوٰۃ کے پیسے, مجھے کوئی مستحق ملے, میں نے کہا یہ بہترین مستحق ہے, اس کو 2 ریڑیاں میں نے اس کو خرید کے دے دی, بھائی تو اب یہ ریڑیاں لگا, اور کچھ پیسے دے دیے پہلی دفعہ ٹماٹر لانے کے لیے. ٹماٹر تھا خربوزہ مجھے یاد نہیں, میں نے کہا یہ بیچتے ہیں کماتا جائے. اللہ کا فضل ہے اس کا کام چل پڑا. 2-4 مہینے تک نہیں آیا وہ, کہہ رہا ہے, میں نے فون کر کے پوچھا, کہہ رہے میرا کام چل گیا. ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی. ایک دن کیا ہوا, وہ کہیں میں بیٹھا ہوا ہوں کہیں کھانا پینے کے لیے, پہلے میں آؤٹنگ کے لیے نکلتا تھا, اب تو بہت مشکل ہو گیا, مجھے کہیں نظر آیا. میں نے کہا یار بہت دن سے تم سے رابطہ نہیں ہوا. کہہ رہا ہے مفتی صاحب میں 4 مہینے کے لیے تبلیغ میں گیا ہوا تھا, اب آیا ہوں ماشاءاللہ. میں نے کہا واہ واہ, ملا میں زبردست. مجھے خیال ہوا کہ اب اس کے پاس اتنا پیسہ اکٹھا ہو گیا الحمدللہ کہ بیوی بچوں کو بھی دے کے جا رہا ہے, گھر میں بھی دے کے جا رہا ہے, اور 4 مہینے کے لیے بھی. بولو. میں نے کہا ماشاءاللہ ویل ڈن. یہ واقعہ میں یہ کہانیاں سنانے کے لیے یہاں نہیں بیٹھا ہوں, یہ ہو رہا ہے مارکیٹ میں. اچھا بات آئی گئی ہوگی. میں نے کہا ماشاءاللہ اللہ نے بہت دیا ہے, تبھی تو نکل گیا. 2-4 دن کے بعد میرے پاس آیا, وہ ایک بات کنٹینیو کر رہے ہیں. میں نے کہا کیا بات؟ وہ اصل میں چونکہ تبلیغ پہ گیا تھا نا, اس دوران دھندا وندہ تو کوئی ہو نہیں سکا. تو آپ نے تو ایسا ہے کہ وہ نا پیسے ملتا, مجھے شکل دکھائی نا, کوئی اور مسئلہ ہوتا نا, فلم دیکھنے نکل جاتا نا, فلم دیکھ, اللہ معاف فرمائے, چرس میں لگ جاتا. میں کہتا برائی میں پڑ گیا, پیسے اڑا دیے, تو میں سوچ سکتا تھا تو گیا کیوں تبلیغ میں؟ تبلیغ کیا اپاہج بنانے کے لیے, لوگوں کو بھکاری بنانے کے لیے کیا؟ وہاں تو سکھایا جا رہا ہے اللہ سے مانگو, اللہ کے غیر سے کچھ بھی نہیں ہوتا. یعنی یہ تو دین کو تم بدنام کر رہے ہو نا. 4 مہینے لگا کر آ کے بھیک مانگ رہے ہو کہ 4 مہینے کام دھندا نہیں کر سکا. اس سے بہتر ہے بھائی تو ٹماٹر کی ریڑھی لگا لیتا, نہ مچ جاتا, سیروزے میں بھی مچ جاتا. بھیک مانگنا کیا ہلکا جرم ہے کیا اسلام میں؟ تبلیغ تو سکھاتی ہے انسان کو استغنا. جہاں تبلیغ انسان کو بھیک مانگنا سکھا رہی ہو, ایسی تبلیغ کیا ہے؟ بولو. حرام ہے, ناجائز ہے. وہ تبلیغ کے اکابر بھی روکتے تھے اس کو, اگر پتا ہوتا نا اس کمبخت نے جا کے. اب لوگ تبلیغ والوں کو بدنام کرتے ہیں. بھائی ان بزرگوں کو کیا پتا اس کے بارے میں؟ وہ تو اتنا استغنا سکھاتے ہیں کہ دوسرے کے خرچے پہ سیروزے کی جماعت میں نہیں آپ کو نکلنے دیتے تبلیغ والے. آپ کسی کو پیسے دے کے جماعت میں نکالو, کہیں گے نہ, کوئی بالکل پابندی ہے. تبلیغ میں تو اس کو بھی پسند نہیں کیا جاتا. آپ سیروزے کے لیے نکلے ہو, لوگوں کی دعوتیں جا کے پھوڑنا پھاڑنا شروع کر دو, اس کو برا سمجھتے ہیں وہ لوگ. یہ جو دعوتوں کا ماحول چل رہا ہے نا, جماعتیں آتی ہیں, لوگ دعوتیں, تبلیغ میں اکابر اس کو پسند نہیں کرتے, بولے ان کا اپنے خرچے پہ کھاؤ. اور اتنا زبردست سیٹ اپ ہے, اور اس کو کس لیے استعمال کر رہے ہو کہ کل جا کے لوگوں کے سامنے میں ہاتھ پھیلاؤں. بہت بری حرکت ہے. مجھے اتنا غصہ آیا, میں نے کہا پتلی گلی سے فوراً نکل. بھوک سے مرے گا تو خود اب تو ٹماٹر کی ریڑھی لگائے گا, کیونکہ میں نے دے دیا نا اگلی دفعہ پھر چلے پہ. تو یہ وہ چلا, یہ 4 مہینے نہیں ہے جو تبلیغ والا, یہ ہے تھک گئے ریڑھی لگا لگا کے, ٹماٹر بیچ کے تھوڑا سا لائف میں انٹرٹینمنٹ. اب وہ کیا انٹرٹینمنٹ, وہ نائٹ کلب میں تھوڑی جائے گا, اس کے بعد پیسے ہی نہیں ہے, ٹماٹر سے اتنا تھوڑی کمائے گا. تو کہتے چلو یار تبلیغ میں تھوڑا سا ماحول چینج کرنے سے بھی تو تھوڑا سا انٹرٹینمنٹ ہو جاتی ہے نا, تھوڑا انٹرٹین کرتا ہے انسان کو سفر بھی. تو یہ وہ والا تبلیغ ہے. تو ایسے میں نے دیکھے کچھ بچے جو پڑھائی سے جان چھڑانے کے لیے کہاں جا رہے ہوتے ہیں, تبلیغ میں. شوہر بیوی کے نان نفقے اور روز کی چک چک سے جان چھڑانے کے لیے کہاں جا رہا ہوتا ہے, تبلیغ میں. بوڑھا آدمی ہے, گھر میں بچے خدمت نہیں کر رہے, کہتا ہے چلو تبلیغ میں نکلو, وہاں خدمت گزار. بولتے کیوں نہیں ہو, مجھے ویسے غصہ آ رہا ہے, وہ بول نہیں رہے. بعض ایسے بھی ہے, بوڑھا آدمی ہے, کوئی خدمت کے لیے گھر میں ہے نہیں, چل بھائی کہاں نکل, تبلیغ میں نکل. وہاں خدمت تو فری پکڑ میں ہو جائے گی, بچے بھی ابا کو سال کے لیے بھیج دیتے ہیں, پیسے لے لو ابا, وہ کریں گے.